बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, आज आदिल बज़ई NA 262 से तहरीक इंसाफ की हमायत से आज़ाद हैसियत में जीतने वाले रुकन कौमी असम्बली सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उनकी जो रुकनीत है वो ना सिर्फ बहाल कर दी है, बल्कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का वो फैसला जिसमें उनको इस सीट के लिए डिस्क्वालीफाई किया गया था वो कलअदम करार दे दिया है। आज आदिल बज़ई ने पहले तो नवाज शरीफ और साथ में उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के लिए भी शदीद किस्म की मुश्किलात पैदा कर दी हैं, बिलखसूस चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा और उनके साथ जो बाकी 2-3 मेंबर्स थे उनके लिए मुश्किलात खड़ी कर दी हैं। और ऐसी खौफनाक किस्म की ऑब्जर्वेशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दी हैं जो कि फैसले के अंदर कमीशन और नवाज शरीफ इन दोनों के लिए मुश्किलात पैदा कर सकती हैं। आज की समाअत का अहवाल भी बताएंगे और इस फैसले के मज़ीद क्या इम्पैक्ट्स हो सकते हैं उस हवाले से भी डिस्कशन करेंगे। आदिल बज़ई NA 262 क्वेटा से रुकन कौमी असम्बली बने। 8 फरवरी 2024 को जो पाकिस्तान के 12वें आम इंतखाबात हुए, इन इंतखाबात में इन्होंने मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमात उलमा इस्लाम, बलूचिस्तान अवामी पार्टी, पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी और जो दीगर आज़ाद उम्मीदवार थे, इन सबको शिकस्त देकर कामयाबी हासिल की थी। अब 8 फरवरी 2024 को होने वाले इंतखाबात में जिन लोगों को कामयाबी मिली या जिन लोगों ने लीड हासिल की, उनसे कुछ नादीदा कुव्वतों ने राब्ते किए और प्लान यही था कि जितने भी PTI के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार जीतेंगे उनको नोटिफिकेशन जारी करने के ऊपर ब्लैकमेल किया जाएगा, उनको कंप्रोमाइज़ किया जाएगा, उनको ऑफर्स कराई जाएंगी, उनको तंग किया जाएगा और जो कोई सर फिरा नहीं आएगा तो फिर उसको हरा दिया जाएगा और उसकी जगह के ऊपर किसी और को जितवा दिया जाएगा। और अगर कोई आएगा तो फिर उनको मुस्लिम लीग नून में या फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में या फिर काफ लीग में ज्वाइनिंग के हवाले से उनको मजबूर किया जाएगा। आदिल बज़ई साहब के साथ भी तकरीबन यही हुआ। आदिल बज़ई साहब JUI के उम्मीदवार से लगभग 8 से 10 हज़ार की लीड से जीत रहे थे, आगे थे। पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार बहुत पीछे थे। आदिल बज़ई साहब को कहा गया कि अगर आपने अपना नोटिफिकेशन जारी करवाना है और आपने अगर रुकने कौमी असम्बली बनना है तो आपको मुस्लिम लीग नून में शामिल होना पड़ेगा। आदिल बज़ई नहीं चाहते थे कि ऐसा हो, लेकिन फिर इनको मैनेज किया गया, मजबूर किया गया और आदिल बज़ई के नाम का एक बयान हल्फी जो है वो मुस्लिम लीग नून को फराहम कर दिया गया, जो कि मुस्लिम लीग नून के उस वक्त के सदर नवाज शरीफ साहब ने वो जो बयान हल्फी है वो उन्होंने इलेक्शन कमीशन को भिजवा दिया। अब आदिल बज़ई साहब ने एक बयान हल्फी जिसे वो जेन्युइन करार दे रहे हैं वो उन्होंने पाकिस्तान जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है या PTI है उसको दे दिया। ये दोनों जमा हो जाते हैं, एक नवाज शरीफ की तरफ से जमा कराया जाता है, एक साहिबजादा हामिद रजा की तरफ से जमा कराया जाता है। इलेक्शन कमीशन जो है मुस्लिम लीग नून वाले बयान हल्फी को तस्लीम करके आदिल बज़ई साहब को मुस्लिम लीग नून का जो रुकन कौमी असम्बली है वो डिक्लेयर कर देता है। लेकिन वज़ीर आज़म का इंतखाब हो या बजट की मंजूरी हो या 26वीं आईनी तरमीम हो, आदिल बज़ई मुस्लिम लीग नून की बजाय वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्टी पॉलिसी को फॉलो करते हैं और तहरीक इंसाफ की ही जो पार्लियामेंट्री पार्टीज होती हैं वहां पर जाते हैं और जो उनकी लॉबी है या फिर जो बेंचेस हैं वो भी अपोजिशन की बेंचेस के ऊपर आदिल बज़ई साहब बैठते हैं और मुस्लिम लीग नून में वो नहीं बैठते। लेकिन कौमी असम्बली का रिकॉर्ड और इलेक्शन कमीशन के रिकॉर्ड में वो मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली बनते हैं। अब जब 26वीं आईनी तरमीम की पकड़ धकड़ शुरू हुई, लोग गायब होना शुरू हो गए, लोगों के घरों के ऊपर अटैक होना शुरू हो गया, वफादारियां तब्दील कराने की कोशिशें की जाती रहीं, सारा कुछ होता रहा। ऐसे में आदिल बज़ई साहब जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ आ गए। उन्होंने कहा कि मैं मुस्लिम लीग नून को वोट नहीं दूंगा, मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा हूं या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का हिस्सा हूं और मैं मुस्लिम लीग नून का हिस्सा नहीं हूं। बजट में भी वोट नहीं दिया था। तो फिर नवाज शरीफ साहब ने 2 मुख्तलिफ रेफरेंसेस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भिजवा दिए। इन रेफरेंसेस में नवाज शरीफ साहब ने ये इल्ज़ाम लगाया, स्पीकर को भिजवाया, स्पीकर ने फिर नवाज शरीफ वाला जो रेफरेंस था वो ट्रांसमिट कर दिया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को। इस रेफरेंस में ये इल्ज़ाम लगाया गया कि आइन के आर्टिकल जो 63A है या 63 है उसके तहत
عادل بزئی صاحب نے مسلم لیگ نون کی پارلیمانی پارٹی کی ہدایات کی خلاف ورزی کی ہے، اور مسلم لیگ نون نے جب ہدایات دی تھیں کہ آپ نے بجٹ منظور کروانا ہے، 26ویں آئینی ترمیم میں ووٹ ڈالنا ہے، انہوں نے ووٹ نہیں ڈالا، لہٰذا ان کو ڈسکوالیفائی کیا جائے اور یہ سیٹ خالی قرار دے دی جائے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سامنے سماعت ہوئی، سماعت میں میں نے ایک ویلاگ بھی یہ کیا تھا، اس سماعت کا احوال ہی کہا تھا کہ انہوں نے مسلم لیگ نون کے صدر کو پھنسا دیا ہے، تو وہ کیا تھا جس کے اوپر فیصلہ میں نے کہا کہ کمیشن کچھ بھی کر سکتا ہے، لیکن الٹیمیٹلی پریویل یہی بات کرے گی جو عادل بزئی کہہ رہے ہیں یا پھر ان کے جو وکیل کہہ رہے ہیں۔ عادل بزئی صاحب نے یا ان کے جو وکیل تھے انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو مسلم لیگ نون کی طرف سے بیان حلفی جمع کروایا گیا ہے یہ جعلی ہے، اس کا فرانزک کروایا جائے۔ یہ جو بیان حلفی جاری کرنے والا اوتھ کمشنر ہے اس کے خلاف میں نے کارروائی کا اعلان کیا ہوا ہے، اور کارروائی چل بھی رہی ہے کوئٹہ میں مقامی عدالت میں، اور وہاں پر یہ جو اوتھ کمشنر ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں نے ایسا کوئی بیان حلفی جاری ہی نہیں کیا، اور ساتھ میں انہوں نے کہا کہ جو بیان حلفی میں نے دیا ہے یا مبینہ طور پر جو میرا بیان حلفی کلیم کیا جا رہا ہے، اس کے اندر تو میرا حلقہ غلط لکھا گیا ہے، میں قومی اسمبلی کا ممبر ہوں، اور یہاں پر انہوں نے صوبائی اسمبلی کا حلقہ لکھا ہوا ہے، اور دوسرا شناختی کارڈ کا جو نمبر ہے وہ بھی غلط لکھا ہوا ہے۔ یہ 4-5 چیزیں ایسی تھیں جس کی بیس کے اوپر الیکشن کمیشن چاہتا آئین قانون کے مطابق فیصلہ کرتا، انصاف کے بنیادی تقاضوں کو مد نظر رکھ کر کوئی فیصلہ کرتا، تو یہ فیصلہ یہ آتا کہ عادل بزئی کے خلاف جو ریفرنس بھجوایا گیا ہے یہ کویش کرتا ہے، یہ قابل قبول نہیں ہے، اور اس میں ان کی نااہلی کی بات نہیں بنتی، لہٰذا ہم اس ریفرنس کو رد کر رہے ہیں۔ لیکن الیکشن کمیشن نے بالکل اس کے الٹ فیصلہ دیا۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سامنے انہوں نے کہا عادل بزئی نے کہ جو میں نے سنی اتحاد کونسل کو اپنا بیان حلفی جمع کروایا ہے، جو کہ بروقت جمع کروایا گیا ہے کہ میں اس میں جوائننگ دے رہا ہوں، وہ بالکل ٹھیک ہے، بے شک آپ دونوں جو بیان حلفی ہیں ان کا آپ فرانزک کروا لیں، لیکن الیکشن کمیشن نے نہ تو کوئی انکوائری کروائی، نہ کوئی فرانزک کروایا، نہ ہی کوئی سمری ٹرائل کیا، اور ڈائریکٹ انہوں نے کہا کہ عادل بزئی صاحب NA 262 کی نشست سے اوپر ڈسکوالیفائی ہو چکے ہیں، لہٰذا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ NA 262 کی جو نشست ہے اس کو بھی خالی قرار دے دیا، اور ڈی سیٹ کر کے ان کی جگہوں کے اوپر جو ضمنی انتخابات ہے اس کا اعلان کر دیا۔ عادل بزئی صاحب نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس کے خلاف اپیل دائر کر دی۔ اپیل پہلے 9 دسمبر کو لگی، اس میں جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ تھا اس کو معطل کر دیا گیا، اور الیکشن کمیشن نے اپنا فیصلہ پھر سپریم کورٹ کے حکم کے اوپر ڈی نوٹیفیکیشن واپس لے لیا، رکنیت بحال کر دی۔ آج اس کیس کی باضابطہ سماعت تھی، اس سماعت میں جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی صاحب، یہ تینوں جو ہیں ان کی سربراہی میں سماعت ہوئی۔ اس میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے جو ڈائریکٹر جنرل لا ہیں محمد ارشد وہ پیش ہوئے، مسلم لیگ نون کے وکیل پیش ہوئے، اور اس کے ساتھ جو انوشا رحمان ہیں وہ پیش ہوئیں، اور عادل بزئی صاحب کے جو وکیل ہیں وہ بھی پیش ہوئے۔ اور آج کی جو سماعت تھی وہ بڑی دھماکہ خیز، بڑی زبردست قسم کی تھی۔ جسٹس منصور علی شاہ نے سوالات کیے کہ آپ نے ایک حلقے کے MNA کو یا اس ایک حلقے کو ڈسفرنچائز کر رہے ہیں، اس کو ختم کر رہے ہیں، اس کی نمائندگی ختم کر رہے ہیں، کم از کم کوئی ٹرائل ہی کر لیتے۔ جسٹس عقیل عباسی نے بھی بڑی شدید قسم کی گفتگو کی، آپ کا اختیار کیا تھا، آپ نے ٹرائل کیوں نہیں کیا؟ جسٹس عائشہ ملک نے بھی سوالات کیے کہ ایک رکن اسمبلی کہہ رہا ہے کہ میرا وہ بیان حلفی نہیں ہے، تو آپ نے کون سا ٹرائل کیا؟ اور اچانک آپ نے وہاں سے آرڈر آیا اور اٹھا کے آپ نے بڑے صاحب نے اسپیکر نے بھی بھجوا دیا، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بھی حکم دے دیا کہ یہ ڈی سیٹ کر دیے گئے ہیں۔ فیکٹس آپ نے دیکھے نہیں ہیں، گراؤنڈز آپ نے بنایا نہیں ہے، اختیار آپ نے استعمال نہیں کیا، سمری ٹرائل آپ نے کیا نہیں ہے، اور آپ نے اٹھا کر کارروائی کرتے ہوئے جو ہے ان کو ڈسکوالیفائی کر دیا اور ایک حلقے کو محروم کر دیا کہ وہ اپنی نمائندگی سے محروم ہو جائیں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے وکیل کو یعنی کہ DG لا کو بلایا گیا، وہ خاطر خواہ جواب نہ دے سکے۔ مسلم لیگ نون کے وکیل بھی خاطر خواہ جواب نہ دے سکے، اور سماعت کے دوران جو انوشا رحمان ہے، سینیٹر ہیں مسلم لیگ نون کی، وہ الیکشن کمیشن کے وکلاء کو اور اپنے وکیل کو انسٹرکشنز دیتی رہیں، لیکن وہ انسٹرکشن بھی پاس آؤٹ نہ ہوئیں، اور تقریباً 40 سے 45 منٹ کی سماعت میں الیکشن کمیشن سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 رکنی بینچ نے عادل بزئی صاحب کی رکنیت بحال کر دی، الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ تھا اسے کالعدم قرار دے دیا۔ اور اب جو انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ وہ یہ ہے کہ جو جعلی بیان حلفی
मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ साहब ने इलेक्शन कमीशन को दिया, और वो इलेक्शन कमीशन का जो फैसला है वो ट्रांसमिट कर सुप्रीम कोर्ट के पास जब जाता है, तो अब इसके ऊपर भी की कार्रवाई हो सकती है कि जाली हलफनामा बयान हल्फी दिया गया है। डिस्क्वालिफिकेशन समेत और भी क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स अगर करना चाहें तो वो कर सकते हैं, और जो कुछ क्लास इलेक्शन कमीशन की हो सकती थी वो हो गई है। और अब इसका इस मुस्तकबिल के ऊपर भी यही इम्पैक्ट पड़ेगा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कम से कम सीधा सीधा जवाब मिल गया है कि एक नाना जी का वाड़ा नहीं है, या खाला जी का वाड़ा नहीं है, या आपके खाला जी का घर नहीं है कि आप जब चाहें दिल चाहें आप अपनी मर्जी का आइन बनाएं, कानून बनाएं और फैसले देना शुरू कर दें। कुछ ना कुछ आपको कानून और आइन का लिहाज करना पड़ेगा। और बड़ा मौका था कमीशन के पास, सिकंदर सुल्तान राजा और इलेक्शन कमीशन के बाकी मेंबरान के पास बहुत मौका था कि वो आइन कानून और इंसाफ के मुताबिक फैसला कर देते, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऐसा करने में नाकाम रहा। एक सीधी सी बात है कि रुकन असम्बली कह रहा है कि मैं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हुआ हूँ, नून लीग में शामिल नहीं हुआ, और जो उन्होंने बयान हल्फी मेरा जमा करवाया हुआ है वो गलत है, या स्टाम्प पेपर जमा कराया वो गलत है। कमीशन कर सकता था, कोई ट्रायल कर सकता था, कोई फ्रांसे करा सकता, लेकिन सबको पता है, T2 का पता है, पैसों का मामला है, सारी सिचुएशन आपके सामने है। और जब सीटें खरीदी जाएं तो फिर यही हालात होते हैं कि जो जो इसके अंदर शामिल होता है वो कोई ना कोई इन चीज़ों की प्रोटेक्शन करता है। बहरहाल एक बड़ा झटका लगा है मुस्लिम लीग नून को भी, इलेक्शन कमीशन को भी। लेट्स सी कि मखसूस नशिस्तों वाले फैसले के ऊपर भी कोई ना कोई सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर अमल दरामद किया जाएगा। ये था आज का वीलाग, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हम सबका हामी नासिर।